अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। आज कायद आज़म का यौम पैदाइश है। कायद आज़म पर बहुत कुछ लिखा जा चुका है। तहरीक पाकिस्तान में उनका किरदार, इस पर जितना लिखा जाए उतना कम है। उनकी यौम पैदाइश के हवाले से मैं 3 बातें आज आपसे शेयर करना चाहूँगा कि उनकी ज़िंदगी से जो हमें सबक हासिल किया, अगर उसमें से हम सिर्फ 3 चीज़ें अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें तो हम अपनी इस ज़िंदगी और अगली ज़िंदगी में कामयाब हो सकते हैं। पहली बात है कुव्वत फैसला, यानी कि उनकी जो डिसीजन पावर थी। डिसीजन पावर इस हवाले से कि पहले आपको मालूम है कि कायद आज़म हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के अलमबरदार थे। उन्हें हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का एम्बेसडर भी कहा जाता है। लेकिन वक्त के साथ उन्होंने महसूस किया कि अंग्रेज़ तो जा रहा है, लेकिन शायद हम हिंदुस्तान में इकट्ठे ना रह सकें। तो फिर उन्होंने ये फैसला किया अपने बाकी मुसलमान साथियों के साथ कि हमें एक अलग वतन के लिए लड़ना चाहिए। उससे पहले आपको ये भी मालूम है कि ये तय हुआ था कि अंग्रेज़ चले जाने से हम मुत्तहिदा हिंदुस्तान में रहेंगे, लेकिन अलग वतन नहीं होगा, बल्कि उसी हिंदुस्तान में जो अलग कुछ इलाके हैं वो मुसलमानों को दे दिए जाएंगे। लेकिन वक्त के साथ कायद आज़म ने महसूस किया कि ऐसा मुमकिन नहीं होगा। तो उन्होंने एक फ़ैसला किया। 1940 की जो करारदाद पाकिस्तान है, बेसिकली वो दिन है जिस दिन ये फैसला हुआ कि हमें यानी हिंदुस्तान के मुसलमानों को एक अलग मुल्क के लिए कोशिश करनी चाहिए। उसके बाद उनकी कुव्वत फ़ैसला के बाद उनकी जो डिटर्मिनेशन है, यानी कि कुव्वत इरादी है, कुव्वत फ़ैसला और फिर इरादा, अपने इरादे पर डट जाना। सिर्फ 7 साल के अरसे में अंग्रेज़ यहाँ से चला गया और हिंदुस्तान में 2 अलग रियासतें वजूद में आई। अब इन 2 फैक्टर्स के साथ जो तीसरा एलिमेंट है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट है। वो है कायद आज़म के बारे में कहा जाता है कि वो वक्त के बहुत पाबंद थे, यानी पंक्चुअल थे। तो हमारी आज की ज़िंदगी में इन तीनों चीज़ों का बहुत फुकदान है। हम मजबूत फ़ैसला नहीं कर पाते। उसके बाद हमारी जो डिटर्मिनेशन है, मतलब काम करने की जो तसलसल है वो नहीं है। और तीसरे नंबर पर हम वक्त के पाबंद नहीं हैं। हम वक्त के पाबंद हो जाएं तो यकीनन हम कामयाब हो सकते हैं। आज के दिन हम अपने आप से अहद करें कि कायद आज़म की यौम पैदाइश के मौके पर हम सब ने अपने आप से वादा किया है कि हम 3 चीज़ों पर अमल करेंगे। वक्त के पाबंद होंगे, हम बहुत अच्छा फ़ैसला करेंगे और उसके बाद उस किए गए फ़ैसले पर कायम रहकर कामयाबी हासिल करेंगे। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदा वर पैदा। साहिबो आज 25 दिसंबर है। ये 3 हवालों से बहुत अहम अहमियत का हामिल है। पहले नंबर पर इस रोज़ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पैदा हुए। दूसरे नंबर पर ईसाइयों की आज ईद है। तीसरे नंबर पे आज नवाज शरीफ का यौम विलादत भी है। तो मैं तीनों के चाहने वालों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। कायद आज़म के चाहने वालों को, ईसाइयों को जो आज ईद मना रहे हैं, और अलामा और नवाज शरीफ को जो आज के दिन पैदा हुए। साहिबो, मैं असल में कायद आज़म के हवाले से गुफ्तगू करने वाला हूँ। कायद आज़म सी हस्तियाँ रोज़ रोज़ पैदा नहीं होती। ऐसी हस्तियों के लिए सदियों को इंतज़ार करना पड़ता है। कायद आज़म पैदा हुए तो उन्होंने अपने होने का शुरू से एहसास दिलाया। तालीम के मैदान में, वकालत के मैदान में और सियासत के मैदान में, हर जगह पर उन्होंने अनमिट नकूद छोड़े। कहते हैं जब वो दादा भाई नूरू जी के पर्सनल सेक्रेटरी थे तो अंग्रेज़ ने कहा कि ये काला सियासतदान आइंदा असम्बली में ना पहुँचे, तो कायद आज़म ने इसको नाक का मसला बना लिया। कायद आज़म ने एक एक दरवाज़ा खटखटाया और एक एक शख्स के सामने अपनी पूरी जो कैंपेन थी उसको रखा। दलाइल दिए कि अंग्रेज़ इनको नहीं चाहते, लेकिन ये वो शख्स है जो सही मानों में हमारी नुमाइंदगी कर सकता है। जब इलेक्शन का रिजल्ट आउट हुआ तो दादा भाई नूरू जी 3 वोटों से जीतकर असम्बली में तकरीर कर रहे थे, तो प्रेस गैलरी में सबसे मसरूर हस्ती वो कायद आज़म थे, जो उनको देख देख के अपनी आंखों में नमी ला रहे थे।
اس کے بعد بھی جب بھی کوشش کرنے کا وقت آیا وہ پیچھے نہیں ہٹے۔ 1916 میں ہندو مسلم اتحاد کے موقع پر ان کی کاوشیں اتنی قابل قدر تھیں کہ سروجنی نائیڈو یہ کہنے پر مجبور ہو گئیں کہ وہ ہندو مسلم اتحاد کے سفیر تھے۔ گول میز کانفرنسز کے بعد جب صورتحال بہت خراب ہوئی، علامہ اقبال نے بار بار ان کو خطوط لکھے کہ آپ آئیے اور مسلمانان ہند کی قیادت کیجیے، تو وہ 1936 میں آ گئے اور ان کو مسلم لیگ کا تاحیات صدر بنا دیا گیا، نمی لا رہے تھے۔ اس کے بعد بھی جب بھی کوشش کرنے کا وقت آیا وہ پیچھے نہیں ہٹے۔ 1916 میں ہندو مسلم اتحاد کے موقع پر ان کی کاوشیں اتنی قابل قدر تھیں کہ سروجنی نائیڈو یہ کہنے پر مجبور ہو گئیں کہ وہ ہندو مسلم اتحاد کے سفیر تھے۔ گول میز کانفرنسز کے بعد جب صورتحال بہت خراب ہوئی، علامہ اقبال نے بار بار ان کو خطوط لکھے کہ آپ آئیے اور مسلمانان ہند کی قیادت کیجیے، تو وہ 1936 میں آ گئے اور ان کو مسلم لیگ کا تاحیات صدر بنا دیا گیا۔ وہ ہر روز ایک نئے عزم کے ساتھ اپنے کام میں جٹ جاتے اور رات گئے تک یہ سلسلہ جاری رہتا۔ 23 مارچ 1940 کو قرارداد پاکستان کے موقع پر انہوں نے مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے نوجوانوں کی خوب حوصلہ افزائی کی۔ کہتے ہیں مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے صدر حمید نظامی تقریر کر رہے تھے، ان کی تقریر لمبی ہوئی تو اسٹیج سیکرٹری نے ان کو تقریر شارٹ کرنے کا مشورہ دیا۔ قائد اعظم کو پتہ چلا تو اٹھ کر کھڑے ہو گئے، کہنے لگے کہ میں محسوس کر رہا ہوں کہ شاید ان کو بٹھانے کی کوششیں ہو رہی ہیں، لیکن یہ ذہن میں رکھیے کہ جو بات میں انگلش زبان میں کہنے والا ہوں وہ یہ اردو زبان میں بہت بہتر انداز میں کہہ رہے ہیں۔ ان کو اس وقت تک بولنے دیا جائے جب تک ان کے دلائل ختم نہیں ہو جاتے۔ حمید نظامی لوگوں کی تالیوں کی آواز میں دوبارہ تقریر کے لیے کھڑے ہوئے اور اس وقت تک بولتے رہے جب تک ان کے دلائل ان کا ساتھ دیتے رہے۔ اسی اثناء میں کسی نے عبدالستار نیازی جو مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے صدر تھے ان کے بارے میں قائد اعظم سے پوچھا کہ وہ کیسے ہیں، تو وہ کہنے لگے کہ ہی از اسٹل ہارٹ، کہ وہ ابھی تک سرگرم عمل ہیں۔ صاحب 1940 کی قرارداد کے بعد جب 1945 اور 46 میں الیکشن ہوئے، مسلمانوں کو جداگانہ انتخاب کے اصول کے تحت قومی اسمبلی کی 30 سیٹیں ملی، جو انہوں نے 30 کی 30 سیٹیں جیت لیں، اور 492 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں ملی جن میں سے انہوں نے 428 سیٹیں جیت لیں۔ اس کے بعد جب عبوری حکومت بنی تو انہوں نے اقلیتوں کو بھی نمائندگی دی۔ جوگندر ناتھ منڈل وزیر قانون تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ راجہ غضنفر علی خان، آئی چندری گر، سردار عبدالرب نشتر اور نواب لیاقت علی خان اس عبوری حکومت کے وزیر اعظم تھے۔ اور پھر وہ مرحلہ بھی آیا جب 14 اگست 1947 کو پاکستان بن گیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح اور لیاقت علی خان نے اپنی حد پر مقدور، اس کے ساتھ ساتھ راجہ غضنفر علی خان، آئی چندری گر، سردار عبدالرب نشتر اور نواب لیاقت علی خان اس عبوری حکومت کے وزیر اعظم تھے۔ اور پھر وہ مرحلہ بھی آیا جب 14 اگست 1947 کو پاکستان بن گیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح اور لیاقت علی خان نے اپنی حد پر مقدور کوششوں سے پاکستان کو آگے بڑھانے کی کوشش کی، لیکن ایک وقت وہ آ گیا جب 11 ستمبر 1948 کو قائد اعظم فوت ہوئے، لیکن وہ کام جس کے لیے انہوں نے بہت تگدو کی تھی وہ اس خوش اسلوبی سے نہیں چل سکا، لیکن اس کے باوجود آج ہم اس پوزیشن پر ہیں کہ ہم انہیں یوں مخاطب ہوں، ابری تھی جو زمین تیرے نقشے کفے پاس ہے، اب تک وہ زمین چاند ستاروں کی زمین ہے، والسلام۔